बर्रे सगीर के लेजेंडरी अफसाना निगार सादत हसन मंटो ने कहा था कि नूरजहां की आवाज़ कई ज़मानों तक जिंदा रहेगी और आने वाली नस्लों के कानों में शहद टपकाती रहेगी। ताहम शहद जैसी मीठी आवाज़ रखने वाली मलिका तरन्नुम नूरजहां को आम तौर पर एक बदमिजाज खातून के तौर पर जाना जाता है, जिसकी बुनियादी वजह इनका गुस्सा था। लेकिन ये भी सच है कि इन्हें गुस्सा तब आता था जब उनके उसूलों के खिलाफ कोई बात होती थी, वगरना वो एक बहुत शफीक और नर्म मिजाज खातून थी। खुसूसन छोटे तबके के लोगों का वो बहुत ज़्यादा ख्याल रखती थी। आज हम आपको एक ऐसा वाक़या सुनाएंगे जिससे बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा कि जब उसूलों की बात आए तो नूरजहां एक गवर्नर की बजाय एक बावर्ची को गाना सुनाने पर फौकियत देती थीं। इस वाक़े के रावी मशहूर सहाफ़ी और फिल्मसाज अली सुफियान आफाकी हैं। ये 1960 की दिहाई के अवाइल की बात है, जब ढाका से एक स्कूल की फंड रेजिंग प्रोग्राम के लिए मादाम नूरजहां को शिरकत की दावत मौसूल हुई। नूरजहां ऐसे प्रोग्रामों में शिरकत करने से गुरेज करती थीं, मगर ये मामला मशरक़ी पाकिस्तान का भी था और एक स्कूल के लिए फंड रेजिंग का भी। चुनाचे नूरजहां ने ये पेशकश कबूल कर ली। इनके साथ ढाका पहुंचने वालों में एजाज, नीलो, रतन कुमार और अली सुफियान आफाकी शामिल थे। होटल में रहलसल का सिलसिला जारी था। होटल का स्टाफ नूरजहां को अपने दरमियान पाकर खुशी से फूले ना समा रहा था। मैनेजर से लेकर वेटर्स तक सब फर्शे राह थे। तमाम बावर्ची भी अपना हुनर आजमा रहे थे। नूरजहां अच्छे खानों की शौकीन थी। इन्हें होटल का खाना बहुत पसंद आया और उन्होंने हेड बावर्ची को बुलाकर दादो तहसीन से नवाजा और नकद इनाम भी दिया। इसने मौका गनीमत जानकर और हाथ जोड़कर मैडम से कहा कि मुझे आपके गीत बहुत अच्छे लगते हैं। अल्लाह की मेहरबानी है कि आपको अपनी आंखों से देख रहा हूँ। आपका गाना सुनने की दिल में बड़ी आरजू है। नूरजहां ने कहा, तो फिर आप भी कल गाना सुनने के लिए वहां आ जाना। बावर्ची ने कहा, ऐसे कैसे हो सकता है मैडम जी, उधर तो बहुत ज्यादा पैसों का टिकट है, हम तो गरीब लोग हैं। मेरी घरवाली को भी बहुत शौक है आपका गाना सुनने का। मैडम का दरियाए सखावत इस वक्त जोश में आया हुआ था। उन्होंने कहा, ठीक है बाबा, कल रात को खाने के बाद हम आप सबको गाना सुनाएंगे, आप सबकी बीवी बच्चों को भी, ठीक है ना। बाबा जी को अपने कानों पर यकीन नहीं आया। आप हम सबको उधर गाना सुनाएंगे मैडम जी? हाँ हाँ, ये वादा है आपसे, कल खाने के बाद आप सब लोग तैयार रहना। बिल्कुल ठीक है मैडम जी। हाल में मौजूद अमले के तमाम लोग जैसे ख्वाबों के जजीरे में पहुंच गए। शाम के वक्त नूरजहां का प्रोग्राम ढाका के एक बड़े सिनेमा घर में पेश किया गया। महंगे टिकटों के बावजूद लोग हाल के अंदर कचाकच भरे हुए थे। जिन्हें टिकट ना मिल सका वो सिनेमा घर के बाहर पार्क में इकट्ठे हो गए। मुंतजमीन ने इन शायकीन के लिए सिनेमा के बाहर लाउड स्पीकर नस्ब करवा दिए थे ताकि दूर दूर तक लोग मौसीकी और नगमात सुन सकें। ये प्रोग्राम रात 9:30 बजे के लगभग खत्म हुआ। प्रोग्राम के ऑर्गेनाइजर ए हमीद ने अली सुफियान आफाकी को बताया कि गवर्नर हाउस में आज कुछ गैर मुल्की मेहमानों के एजाज में इशाइया है। गवर्नर साहब की दरख्वास्त है कि मादाम नूरजहां इसमें जरूर शिरकत करें। आफाकी ने ए हमीद का ये पैगाम मैडम नूरजहां तक पहुंचाया। मैडम ने कहा, मैं वहां कैसे जा सकती हूँ? आपको याद नहीं कि मैंने आज होटल के स्टाफ वालों के साथ गाना सुनाने का वादा किया है? आफाकी ने मादाम का ये जवाब ए हमीद तक पहुंचा दिया। हमीद बोले, आफाकी, ये गवर्नर की दावत है, दूसरा वादा मनसूख किया जा सकता है। आफाकी ने कहा, हमीद, हम मैडम को जानते हैं, वो ये वादा किसी सूरत में मनसूख नहीं करेंगी। हमीद ने पूछा, मालूम हो तो इनका वादा किसके साथ है? आफाकी साहब ने कहा, होटल के अमले के साथ। हमीद पहले हैरान होकर आफाकी का चेहरा देखने लगे, फिर हंस पड़े। यार कैसी बातें करते हो, वहां गैर मुल्की मेहमान आए हुए हैं, गवर्नर ने बजाते खुद दावत दी है और नूरजहां के इंतजार में अभी सब भूखे बैठे हैं। आफाकी साहब ने कहा, आप खुद ही मैडम से बात कर लीजिए। हमीद को अपनी कुव्वत गुफ्तार पर बहुत ज्यादा नाज था। फौरन मैडम के पास चले गए। नूरजहां ने इनकी सारी गुफ्तगू सुनने के बाद फरमाया, मगर भाई जान, मैंने होटल के अमले से वादा किया हुआ है, वो कल रात से इंतजार कर रहे हैं। हमीद ने कहा, मैडम, ये वादा आप कल भी पूरा कर सकती हैं। मादाम मुस्कुराई। हमीद भाई, ये आप इसलिए कह रहे हैं कि वो गरीब लोग हैं, इसलिए इनके साथ किए हुए वादे की कोई अहमियत नहीं। हमीद सिट पिटा गए। अरे नहीं, मेरा ये मतलब नहीं। मैडम ने जवाब दिया, इस बात की क्या जमानत है कि कल रात कोई और अहम आदमी मुझे दावत नहीं देगा। इसकी खातिर मुझे कल फिर अपना वादा तोड़ना पड़ेगा। मैं माफी चाहती हूँ। गवर्नर साहब से आप शुक्रिया के साथ मेरी जानिब से माजरत कर लीजिए।
حمید کی سمجھ میں نہیں آیا کہ اس کے جواب میں کیا کہیں۔ انہوں نے فون پر گورنر صاحب سے رابطہ کر کے یہ پیغام پہنچا دیا۔ جواب میں گورنر صاحب کے ملٹری سیکرٹری نے کہا، گورنر صاحب بذات خود میڈم نور جہاں سے بات کرنا چاہتے ہیں، لیکن مادام نے ٹیلی فون پر یہی جواب گورنر صاحب کو بھی دے دیا۔ وہ بیچارہ ہکا بکا رہ گئے، مگر پھر انہوں نے اصرار نہیں کیا۔ ہوٹل پہنچ کر میڈم نے کھانا کھایا اور ہال میں پہنچ گئیں۔ اسٹیج پر قالین بچھے ہوئے تھے اور طبلہ، ہارمونیم وغیرہ رکھے تھے۔ سارے ہال میں اسٹیج کے رخ پر سینکڑوں کرسیاں بچھا دی گئی تھیں۔ مادام کو یہ سب کچھ بہت اچھا لگا، لیکن جب وہ اسٹیج تک پہنچی تو دیکھا کہ اچانک چاروں طرف سے خوش لباس لوگ ہال میں داخل ہونے لگے اور دیکھتے ہی دیکھتے ہال کی تمام کرسیاں پر ہو گئیں۔ بات یہ ہوئی کہ ہوٹل کی انتظامیہ نے اپنے خصوصی جاننے والوں کو اس پروگرام میں مدعو کر لیا۔ خوش پوش، خوش حال مرد قیمتی زر برق ساڑیوں، میک اپ اور قیمتی زیورات میں لدی پھندی بیگمات مسکراتی ہوئی میڈم کی طرف دیکھ رہی تھی اور خود ان کی زبانی ان کے سامنے بیٹھ کر ان کے نغمات سننے کی، زندگی بھر کی حسرت پوری کرنے کی لیے پر امید تھیں۔ میڈم کے چہرے پر غصے کے آثار نمودار ہو گئے۔ انہوں نے پوچھا، یہ کون لوگ ہیں؟ مینیجر نے آگے بڑھ کر کہا، یہ شہر کے معزز اور ممتاز لوگوں کے اہل خانہ ہیں۔ یہاں انہیں کس لیے بلایا گیا ہے؟ میڈم نے ناراضگی سے پوچھا۔ جی وہ میں مینیجر گڑبڑا گیا۔ میڈم کا موڈ ایک دم بگڑ چکا تھا۔ آپ نے کس سے پوچھ کر انہیں یہاں بلایا؟ میں نے ہوٹل کے عملے کو گانا سنانے کے لیے وعدہ کیا تھا، وہ مجھے کہیں نظر نہیں آ رہے۔ مہربانی فرما کر آپ ان سے کہیں کہ یہاں سے چلے جائیں۔ جی۔ مینیجر کو اپنے کانوں پر یقین نہیں آیا۔ مگر میڈم، یہ میرے مہمان نہیں ہیں اور نہ ہی میں نے انہیں بلایا ہے۔ پھر وہ حیران و پریشان مہمانوں سے براہ راست مخاطب ہو کر بولی، دیکھیے مجھے افسوس ہے کہ آپ کو غلط بتایا گیا۔ آپ لوگ مہربانی فرما کر حال خالی کر دیں پلیز۔ چند لمحوں خاموشی رہی، پھر سب لوگ سمجھ گئے کہ میڈم نور جہاں جو کہہ رہی ہیں اسے منوا کر بھی رہیں گی۔ غصے اور شرمندگی سے ڈھاکہ کی ہائی سوسائٹی کے خاندانوں کے رنگ اڑ گئے، مگر میڈم کی بات مانے بغیر چارہ نہ تھا۔ ایک ایک کر کے تمام مہمان حال سے رخصت ہو گئے، تمام کرسیاں خالی ہو گئیں تو میڈم نے بلند آواز سے پوچھا، اسٹاف کے لوگ کہاں ہیں؟ برآمدوں اور راہداریوں میں ٹھٹکے ہوئے عملے کے لوگ سامنے آ گئے۔ ان میں باورچی، بیرے، صفائی کرنے والے، چوکیدار، سیکیورٹی والے، ٹیلی فون آپریٹر سبھی شامل تھے۔ آپ لوگ تشریف رکھیے اور اپنے گھر والوں کو بھی بلا لیجیے۔ میڈم کو پہلے ہی پتا تھا کہ ہوٹل کے اسٹاف کے گھر والے بھی اسی احاطے میں واقع کوارٹروں میں رہتے ہیں۔ کچھ دیر میں ہال کی تمام کرسیاں بھر گئیں۔ ہال کی بیرونی بڑی کھڑکیاں کھول دی گئیں۔ جن عورتوں اور بچوں کو کرسیوں پر جگہ نہ مل سکی وہ کھڑکیوں میں کھڑے ہو گئے۔ ہر ایک کا چہرہ خوشی اور فخر سے دمک رہا تھا۔ زرق برق لباسوں کی جگہ پرانے اور سادہ لباسوں نے لے لی تھی، مگر ہال کی رونق اور روشنی میں کئی گنا اضافہ ہو گیا تھا۔ میڈم نے سٹیج پر جگہ سنبھالی، سازندوں نے اپنے اپنے ساز تھمالے۔ بنگال کے سب سے بڑے موسیقار سنبل داس نے ہارمونیم کے سر چھیڑے اور آفاقی سے کہا، مسٹر آفاقی، ایسی عورت دنیا میں کوئی اور نہیں ہوگی، مجھے پورا یقین ہے، شی از ریئلی گریٹ۔ میڈم نور جہاں اس روز بڑے اچھے موڈ میں تھیں۔ انہوں نے بابا جی یعنی ہیڈ باورچی سے دریافت کیا کہ بولیے کون سا گانا گاؤں؟ بابا جی نے فوراً انمول گھڑی کے گانے کی فرمائش کر دی اور میڈم نغمہ سرا ہو گئیں، آواز دے کہاں ہے، دنیا میری جواں ہے۔ سننے والوں پر سحر طاری ہو گیا۔ گانا ختم ہو گیا۔ چند لمحے بالکل خاموشی طاری رہی۔ آواز کا جادو کم ہوا تو دوسرے نغمے کا آغاز ہو گیا۔ میڈم ہر ایک سے فرمائش دریافت کر رہی تھی اور نئے پرانے سبھی گانے سنا رہی تھی۔ وقت کے گزرنے کا احساس میڈم کو تھا اور نہ ہی سننے والوں کو۔ ہوٹل کا عملہ تھوڑی دیر بعد گرم چائے اور کافی سرو کر رہا تھا، مگر چائے یا کافی پینے کا ہوش کس کو تھا؟ نور جہاں تمام نغمے اس وارفتگی کے ساتھ سنا رہی تھیں کہ یہ فیصلہ کرنا مشکل تھا کہ سال ہا سال پہلے یہ نغمے جب پہلی بار گائے گئے ہوں گے اس وقت انہوں نے اچھا گایا تھا یا اس وقت بہتر گا رہی ہیں۔ نغمات کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ مسلسل جاری تھا۔ اس دوران میڈم ہنسی مذاق اور فقرے بازی بھی کرتی جا رہی تھیں۔ میڈم نے بابا جی سے پوچھا، بابا اب بتاؤ کون سا گانا سناؤں؟ میرا کون سا گانا آپ کو سب سے زیادہ اچھا لگتا ہے؟ بابا جی تو اس روز 7ویں آسمان پر تھے۔ انہیں اور ان کے ساتھیوں کو اس روز مادام نور جہاں نے جو شرف بخشا تھا وہ غالباً سربراہان مملکت کے حصے میں بھی نہ آیا ہو۔
बाबा जी बोले, मैडम जी, हमको तो आपका सारा गाना अच्छा लगता है, फिर भी कोई तो गाना होगा जो सबसे अच्छा लगता हो बाबा जी। सोच में पड़ गए और याद करके बोले, हाँ याद आया, मैडम जी वो गाना सुनाओ, जा नहीं सकता कभी शीशे में बाल आया हुआ। बाबा जी की फरमाइश पर मैडम ने ये गीत छेड़ दिया, किस तरह भूलेगा दिल तेरा ख्याल आया हुआ, जा नहीं सकता कभी शीशे में बाल आया हुआ। नूरजहां ने ये गीत इस तरह डूब कर गाया कि महफिल में सन्नाटा छा गया। रात के 12 बजे, 1 बजा, 2 बज गए, मगर ना मैडम गाते हुए थक रही थी और ना ही सुनने वाले सैराब हो रहे थे। एक के बाद एक माजी का वक्त उलटता रहा। हैरत की बात यह है कि मैडम को अपने बेशुमार गाने हर तफसील के साथ लफ्ज ब लफ्ज याद थे। तर्ज और लय में भी जरा सी तब्दीली ना आई। ऐसा लगता था जैसे इनके गले में कोई कैसेट लगा हुआ हो जो बटन दबाते ही ऑन हो जाता है। अली सफियान आफाकी ने लिखा है कि इस रात मैडम जिस मूड में थी, शायद इससे पहले खुद इन पर भी ये तारी ना हुआ हो। अगले दिन नूरजहां ने बावर्ची खाने और होटल के दूसरे अमले को नकद इनाम भी दिया। बाबा जी मुंह से तो कुछ ना बोले, बस बार बार अपने आंसू पूछते रहे। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।